बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंगूठे पर सूरह कौसर पढ़कर दम करें, जिसका भी नाम लोगे वही शख्स आपका गुलाम बन जाएगा। कुछ खिलाना नहीं है, अब हर तरफ आपकी मर्जी चलेगी। जैसा आप चाहोगे इंशाअल्लाह वैसा ही होगा। तवज्जो कीजिएगा मोहतरम नाजरीन, सूरह कौसर को अपने अंगूठे के ऊपर आपने दम करना है। इसका सारा तरीका आपको वीडियो के अंदर बता दिया जाएगा। इसके बाद जिसका भी नाजरीन नाम लोगे हर शख्स आपका गुलाम हो जाएगा। मुकम्मल तरीका समझने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। जिसका भी नाजरीन आप नाम ले लिया वही शख्स इंशाअल्लाह आपका गुलाम हो जाएगा, आपकी बात मानेगा, आपके ताबे हो जाएगा। जैसे आप कहोगे वैसे ही होगा, हर तरफ आपकी मर्जी चलेगी। कुछ खिलाना पिलाना भी नहीं है, सिर्फ आपके 5 से 7 मिनट लगेंगे इस अमल को करने में। घर बैठे बैठे आपका काम हो जाएगा। नाजरीन, ये बहुत मुजरिब अमल है। सूरह कौसर की बहुत ज़्यादा फजीलत है। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत मुबारका है। नाजरीन, ये बहुत ही ख़ास अमल है। अगर आप इसको अच्छी तरह कर लो इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा। जो शख्स भी आपकी बात नहीं मान रहा, किसी को आप अपना बनाना चाहते हैं, इस अमल के ज़रिए वो शख्स आपका अपना बन जाएगा। अगर आपका शोहर है, आपसे लड़ता है, झगड़ता है, आपकी बात नहीं मानता, आपको ताने देता है, इस अमल के ज़रिए वो आपका गुलाम हो जाएगा, यानी आपकी हक बात मानेगा। जैसे आप कहोगे वैसे करेगा। नाजरीन, इस अमल के ज़रिए आप कहीं शादी करना चाहते हो वो भी कर सकते हैं। कोई मान नहीं रहा, कोई बंदिश है, कोई रुकावट है, वो भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा कुछ ख़ानदान में लोग मानते नहीं हैं, मनाने के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। बस आपने मकसद ज़हन में रख कर इस अमल को करना है। जो भी आपका मकसद होगा वो मकसद आपका पूरा हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई औरत है, इसने आपकी नाक पे दम कर रखा है, भले ही नाजरीन वो आपकी सास है, आपकी नंद है, आपके घर में है, या इसके अलावा कोई और भी रिश्ता हो सकता है, आपसे झगड़ा करती है, आपकी बात नहीं मानती, जानबूझकर फसाद करना चाहती है, इस अमल के ज़रिए आप इस औरत को भी अपने ताबे कर सकते हैं। इस औरत से अपनी हर जायज़ बात मनवा सकते हैं। वो लड़ती थी, झगड़ती थी, लेकिन इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह वो आपकी हर बात मानेगी। मेरी बहनें में और बेटियां जो ससुराल में हैं, ससुराल में हर काम करती हैं, हर किसी की इज्जत करती हैं, हर किसी की देखभाल करती हैं, लेकिन फिर भी इनकी इज्जत नहीं होती। नंद है, सास है, देवर है, ससुर है, जेठ है, कोई भी जो शख्स वो आपकी इज्जत नहीं करता, आपकी बात नहीं मानता, आप इससे कुछ बात मनवाना चाहते हैं, इस अमल के ज़रिए आप इससे अपनी बात मनवा लेंगे। इंशाअल्लाह हर कोई आपके ताबे हो जाएगा। मोहतरम नाजरीन, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, आप कहीं पढ़ाई करना चाहते हैं, आपके वालिदैन नहीं मानते, तो इनके लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन आपने कोशिश करनी है कि आपका जायज़ मकसद हो। जायज़ मकसद के लिए ही आपने इस अमल को करना है। नाजायज़ मकसद के लिए करेंगे तो इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इस अमल का तरीक़ेकार अच्छी तरह जान लीजिए। कौन सी आपने एहतियात करनी है, कौन से कलिमात पढ़ने हैं, किस तरह पढ़ने हैं। नाज़रीन, कुछ एहतियात है, ये भी अच्छी तरह से जान लीजिए ताकि आपके जहन में कोई सवाल है, कोई वहम है, कोई शक है, वो दूर हो जाए। इस अमल को मर्द औरत दोनों कर सकते हैं। मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है, इसमें कोई पाबंदी नहीं। औरतें इसको ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं। इस अमल को कहीं पर भी बैठ कर किया जा सकता है। लाजमी नहीं कि आपने जाए नमाज पर बैठना है। आप पहले कोई अमल करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, इसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है। इसका आपको पूरा पूरा फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपने इस अमल को पूरे यकीन और तवज्जो के साथ और तन्हाई में बैठकर करना है। जब शोर होगा तो आपका जहन भटकेगा, जब जहन भटकेगा तो आपका यकीन भी भटक जाएगा, तो आपको इस अमल का कोई फ़ायदा नहीं होगा। किसी भी नमाज के बाद इस अमल को करना चाहे तो कर सकते हैं, बाद में करना चाहे तो कर सकते हैं। नाजरीन, ये छोटी छोटी बातें बताने से मुराद ये है कि एक तो ये अमल का हिस्सा होते हैं, दूसरा आपके जहन में कोई वहम हो, कोई शक हो, वो दूर हो जाता है। जब भी इंसान कोई काम करता है, इसको लेकर अगर जहन में कोई वहम व शक हो तो फिर कोई अमल असर नहीं करता। कोई भी काम करने के लिए इसके ऊपर यकीन होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए नाजरीन, वीडियो को मुकम्मल देख लिया करें, सिर्फ कुछ मिनट लगते हैं।
آپ سب سے پہلے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ عمل کا حصہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان دونوں کو اکٹھا ملا کر پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین آپ درود پاک پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے ناظرین صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اگر کوئی میرا بہن بھائی بڑا درود پاک نہیں پڑھنا چاہتا تو وہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتا ہے۔ محترم ناظرین اب عمل کا طریقہ کار اچھی طرح جان لیجیے۔ آپ نے سورہ کوثر کو کیسے پڑھنا ہے؟ محترم ناظرین سب سے پہلے آپ نے اپنے ہاتھ کے انگوٹھے کے اوپر 3 بار آپ نے اس شخص کا نام لینا ہے جس سے آپ اپنی بات منوانا چاہتے ہو، جس کے دل میں آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہو۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے انگوٹھے کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے۔ اگر آپ کو اس کی والدہ کا نام بھی آتا ہے تو ناظرین وہ بھی ساتھ لے لیں، اس سے عمل زیادہ اثر کرے گا۔ مرد عورت دونوں اس عمل کو کر سکتے ہیں، عورت بھی کر سکتی ہے، مرد بھی کر سکتا ہے۔ 3 بار آپ نے اس کا نام لے کر انگوٹھے کو ہتھیلی کے اوپر رکھ دینا ہے۔ پھر ناظرین آپ نے 40 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ناظرین جو 4 انگلیاں بچ جائیں گی، آپ نے ہر ایک انگلی کے اوپر 10 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ ہر انگلی پر 10 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے اس انگلی کو بند کرتے جانا ہے، سورہ کوثر پڑھنی ہے، چھوٹی سی صورت ہے۔ ناظرین 40 بار آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب آپ 40 بار پڑھ لیں گے، 4 انگلیاں آپ نے اس انگوٹھے کے اوپر رکھ دینی ہے۔ ناظرین یہ ایک مٹھی کی شکل بن جائے گی۔ آپ نے پہلے انگوٹھے کے اوپر اس شخص کا نام لینا ہے، پھر 40 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، مٹھی بنا لینی ہے۔ جب ناظرین آپ نے مٹھی بند کر لینی ہے، پھر اس شخص کا ایک بار آپ نے نام لے لینا ہے۔ اگر آپ نے اس کو دیکھا ہوا ہے تو آپ نے عمل کے دوران آپ نے اپنی آنکھیں بند کر کے اس کا نام لینا ہے۔ ہو سکے تو اس کا چہرہ بھی اپنے ذہن میں لائیں، اپنے تصور میں لائیں۔ اس شخص کا تصور ایسے کرنا ہے کہ وہ شخص آپ کے سامنے بیٹھا ہے اور اس کی مٹھی کو اس شخص کی طرف ایسے پھینکنا ہے جیسے کوئی بال دیوار کی طرف پھینکتا ہے۔ آپ نے اتنا سا عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہو، اگر وہ آپ کے گھر میں ہے تو بھی آپ اسی طرح کریں گے۔ وہ شخص دور ہے، کہیں کام پہ ہے، کہیں گھر سے باہر ہے، تو آپ نے پھر بھی ایسے ہی کرنا ہے جیسے میں نے آپ کو طریقہ بتایا۔ انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ شوہر پہلے لڑتا تھا، جھگڑتا تھا، بات نہیں مانتا تھا، تانے دیتا تھا، انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کے بعد شوہر آپ کا فرما بردار بن جائے گا، آپ کا غلام بن جائے گا انشاءاللہ، جس طریقے سے جس ترتیب سے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اگر آپ کو سمجھ نہیں لگی تو آپ ویڈیو کو بیک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آئے، اور پھر آپ اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ اس کو کرنے کے بعد آپ نے پھر دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ 3 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ تمام دوست احباب نماز کی پابندی لازمی کریں۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹس میں ضرور لکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، اللہ حافظ۔